अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग इस वायरल वीडियो की हकीकत के बारे में जानेंगे। पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर हंगामा मचा हुआ है। आपने वीडियो में भी देखा कि एक औरत जब उम्रा करने के लिए गई और जब मताफ में यानी तवाफ़ करने के लिए जब जाती है तो वो क्या देखती है कि हर बंदे को खाना काबा नज़र आ रहा है, मगर उस औरत को अल्लाह का घर खाना काबा नज़र नहीं आ रहा था। इसलिए वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही है कि मुझे खाना काबा नज़र नहीं आ रहा है, मुझे खाना काबा नज़र नहीं आ रहा है। और लोग फिर उसे पानी पिला रहे हैं, आबे जमजम पिला रहे हैं, ये सारे काम काज हो रहे हैं। और ये वीडियो जब चल रही है तो लोग कमेंट के अंदर माशाअल्लाह लिखते हैं, कोई इन्ना लिल्लाह लिखता है, कोई उसके बारे में बद्दुआएं देता है कि ऐसे काम नहीं करना चाहिए। जिस बंदे ने वीडियो उतारा और वीडियो कहाँ से चली, उसके अंदर स्टोरी क्या लगा दी गई और इसके अंदर कितनी सच्चाई है, इसे हमें जानने की कोशिश करनी चाहिए। बहुत सारे वीडियो देखे गए और बिलखुसूस अगर मक्का मदीना का वीडियो होता है ना तो लोग उसे बेधड़क लोगों के सामने वायरल करते हैं। और उसमें भी अगर उस वीडियो के ऊपर कुछ अरबी में लिखा हो, लोग उसे ईमान समझते हैं कि नहीं अब इस वीडियो को वायरल करना ही पड़ेगा, लोगों को पहुंचाना ही पड़ेगा। याद रखना, जिस तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज है, गुजराती है, हिंदी है, उसी तरीके से अरब ममालिक के अंदर अरबी बोली जाती है। वो बातचीत अपनी जो करते हैं वो अरबी ज़ुबान के अंदर करते हैं। तो किसी वीडियो के ऊपर अगर कोई चीज़ लिखी होती है तो कुछ लोग उसे कुरान की आयत समझ लेते हैं, कुछ लोग ये समझते हैं कि नहीं इसको अब लोगों तक शेयर करना ही पड़ेगा वरना हम गुनहगार होंगे। स्टोरी क्या बताई जाती है, पहले हम इस पर बात कर लेते हैं। फिर कुछ गुनाह ऐसे हैं कि जिसके बारे में हमें अलर्ट हो जाना चाहिए। इसमें सच्चाई है कि नहीं है ये अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है, मगर सच्चाई अगर है और उस लड़की को, उस औरत को यकीनन अगर काबा नज़र नहीं आ रहा है तो समझ जाना कि बंदा अगर ऐसा कोई गुनाह करता है जिसकी वजह से वो अल्लाह को नाराज़ कर लेता है तो फिर हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे रहमतों को और बरकतों को उठा ले। अब पहले इस वीडियो की स्टोरी के बारे में आप समाअत फरमा लें कि यह औरत जो है जिसको खाना काबा नज़र नहीं आ रहा है, स्टोरी के अंदर बताया जा रहा है, वीडियो के अंदर उसकी वीडियो बताई जा रही है, वो चीख रही है, चिल्ला रही है और पीछे एक स्टोरी बंदा बता रहा है कि यह औरत अपने शहर के अंदर मैयत को गुस्ल देने का काम करती है। यानी सिटीज़ के अंदर आपने देखा होगा जिस तरीके से कब्र खोदने वाले होते हैं, गुस्ल देने वाले होते हैं, कफन पहनाने वाले होते हैं, इसी तरीके से यह औरत दूसरी जो मुर्दा औरतें होती थी उनको गुस्ल दिया करती थी। तो एक जगह पर स्टोरी ऐसी बताई जा रही है, अभी इनकी वीडियो के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ कि एक जगह पर एक एक्सीडेंट के अंदर मियाँ बीवी का इंतकाल हुआ। और जब ये औरत यानी जो खाने काबा देखने आई है, ये औरत जब उसे गुस्ल देने के लिए गई, उनके भाई जो थे मरने वाले के, उनके रिश्तेदार जो थे, उन लोगों ने उसको बुलाकर एक बात कही कि जब तू इसको गुस्ल देने के लिए जाए तो गुस्ल देने के बाद उसके मुंह को खोलकर उसके मुंह के अंदर ये तावीज़ रख देना। उसने पहले मना किया, बोले नहीं मैं ऐसे काम नहीं कर सकती हूँ। इन लोगों ने पैसों की लालच दी और उस औरत ने उस तावीज़ को उस मुर्दा औरत के मुंह के अंदर रख दिया। अब वो तो अपने घर चली गई, मगर हुआ ये कि 15-20 दिन या 1 महीने के बाद फिर उसके जो 2 बच्चे थे छोटे छोटे, उसमें से एक बच्चे का इंतकाल हो गया। फिर उसी औरत को गुस्ल देने के लिए बुलाया गया, छोटा बच्चा था। फिर घर वालों ने उसे अलग रूम के अंदर बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि जिस तरीके से तूने उसकी माँ के साथ किया था उसी तरीके से तुझे इसके साथ भी करना पड़ेगा। यानी इस बच्चे को गुस्ल देने के बाद उसके मुंह के अंदर तुम्हें ये तावीज़ रख देना है। पैसों की लालच में आकर उसने उस बच्चे के मुंह के अंदर तावीज़ रख दिया। फिर 15-20 दिन के बाद दूसरा जो बच्चा था उसका भी इंतकाल हो जाता है। यानी पहले एक्सीडेंट में माँ बाप मर गए, फिर दोनों बच्चे थे, 15-15 दिन में दोनों बच्चे भी मर गए। उनकी जो जायदाद थी, उनकी जो प्रॉपर्टी, उनके जो घर था, उनके जो मकान थे, वो सारों पर फिर इनके भाइयों ने कब्जा कर लिया और आपस में 2-3 भाइयों ने बांट लिया। ये स्टोरी बताई जा रही है।
میرے دل کے اندر خیال آیا کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. خانہ کعبہ میں آج تک تو بڑے بڑے جواری، بڑے بڑے شرابی، بڑے بڑے جانی اور بڑے بڑے مافیا ڈان جب جاتے ہیں ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوا. کیونکہ پہلی بات ہو نہیں سکتا یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، وہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ اللہ کی مرضی کی بات ہے. کوئی بندہ ایسا گناہ کر لے جس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول کی سوا کوئی نہیں جانتا ہے اور دنیا کو دکھانے کے لیے اللہ اسے عذاب دے، مگر یہ دماغ کے اندر بات نہیں آ رہی ہے کہ وہ عورت گئی اور اسے خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا ہے، اس نے ایسا گناہ کیا تھا. جب لوگوں نے پوچھا روم پر جا کر، اسے لے گئے وہاں سے، تو اس کو بولا کہ تو نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا. وہ سوچنے لگی، پھر اس نے کہا کہ ہاں مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے اور میں نے اس گناہ کی وجہ سے شاید مجھے خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو جس بھائی نے ویڈیو بنائی تھی، وہاں ہوتا ہے نا، جب آپ جتنے بھی لوگ عمرہ کر کے آئے ہیں، جتنے لوگ حج کر کے آئے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ جب وہ لوگ عمرہ کرتے ہیں، طواف کرتے ہیں، تو ساتھ میں وہ ویڈیو شوٹنگ کرتے رہتے ہیں. تو جس نے یہ ویڈیو بنائی تھی وہ بھائی خود کہہ رہا ہے کہ میں اسی جگہ پر کھڑا ہوا تھا اور میں نے جب دیکھا کہ یہ تماشا ہو رہا ہے اور یہ زور زور سے چلا رہی ہے تو میں ویڈیو بنا رہا تھا اور اس کو میں نے ویسے ہی وائرل کر لیا. مگر سٹوری اس کے ساتھ جب لگا دی گئی تو اصل میں نے ان کے گھر والوں سے پوچھا تو اصل حقیقت کیا ہے کہ یہ عورت دماغی مرض کے اندر مبتلا تھی، یعنی دماغ کے اندر اس کو پرابلم تھا. بہت سالوں سے اس کا علاج چل رہا تھا گھر کے اوپر، اور گھر والوں نے سوچا کہ اس کو ہم اپنے ساتھ لے جائیں گے اور جانے کے بعد وہ خانہ کعبہ کے سامنے ہم دعا کریں گے تو اس کا مرض ٹھیک ہو جائے گا، اس لیے اس کو ساتھ لے کر گئے تھے. اور جب اس کی نظر خانہ کعبہ پر پڑی تو وہ شوق ہو گئی اور اس کو وہاں پر شوق لگا. تو اس کو جو بھی پرابلم ہوئی ہوگی دماغ کی حالت، وہ چلا رہی تھی، وہ چیخ رہی تھی. تو اصل حقیقت یہ ہے، ہم کسی بھی حقیقت کو جانتے نہیں ہیں، ویڈیو کو وائرل کر دیتے ہیں اور خود بھی گنہگار ہوتے ہیں، لوگوں کو گنہگار کرتے ہیں. نیچے کامنٹ کیے جاتے ہیں کہ اس کے اوپر ایسا عذاب ہونا چاہیے، اس نے ایسا کام کیا، اس نے ویسا کام کیا. اگر بات سچی بھی ہے تو یاد رکھنا یہ ہمارے لیے عبرت حاصل کرنے کی بات ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی کا حق مار لیتا ہے، اگر کسی کا 1 روپیہ بھی دبا لیتا ہے تو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے. اللہ اس سے رحمتوں کو، برکتوں کو اٹھا لیتا ہے. مگر اس ویڈیو کی سچائی یہ ہے، کیونکہ آج سے 3 مہینے پہلے بھی ایسا ویڈیو وائرل ہوا تھا اور اس کے ساتھ دوسری کوئی سٹوری لگا دی گئی تھی. اس سے 1 سال پہلے بھی، آج سے 1 سال پہلے بھی ایسی ویڈیو کو وائرل کی گئی تھی اور ایک بوڑھی عورت کو دکھایا گیا تھا اور بتایا گیا تھا کہ اس عورت کو خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا ہے اور اس کا ریجن بھی بتایا تھا. یعنی 1 سال پہلے، پھر 3 مہینے پہلے، اب آج 2-3 دن سے اس ویڈیو کو وائرل کیا جا رہا ہے. تو یاد رکھنا اس کے اندر سچائی ایسی نہیں ہے. سچائی یہ ہے کہ یہ دماغی مریض تھی، اس کو بیماری تھی، اس کو پرابلم تھی اور اس کے گھر والے یہاں لے کر آئے تھے خانہ کعبہ کے سامنے تاکہ مکے کے اندر جا کر اس کے لیے دعا کرے اور وہ اس کا دماغی جو مرض ہے وہ ٹھیک ہو جائے. تو آپ تمام حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ ایسی ویڈیو اگر آپ کے پاس آتی ہے تو اس کو وائرل کرنے کے بجائے، لوگوں تک پہنچانے کے بجائے تحقیقات کی جائے. پہلے اس کے اوپر تحقیقات کر لی جائے اور آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ بات سچ ہے، پھر اس کو وائرل کیا جائے. ہو سکتا ہے کہ ہم بھی گنہگار ہوں، وہ عورت ایسی نہ ہو اور اس کے بارے میں ایسی بدگمانی، اس کے بارے میں ایسے نیچے کامنٹیں کی جاتی ہے کہ اللہ کا عذاب آ گیا، یہ ہو گیا. ذرا سوچو کہ کعبہ ایک ایسی جگہ ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے اوپر نظر پڑنے سے اور حجر اسود کو بوسہ دینے کے بعد اس بندے کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. خانہ کعبہ کو دیکھنے سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، حجر اسود کو چومنے سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو یہ ساری حقیقت نہیں ہے. جواری، شرابی، جانی، کیسے کیسے لوگ وہاں پر جاتے ہیں، اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. تو یہ تو ایسی ایک عورت ہے کہ جس کے بارے میں یہ سٹوری بنا دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا کرے الہ العالمین ہم سارے مسلمانوں کو صحیح طریقے سے دین اسلام پر چلنے کی ایک توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.